एक बार कुरान ठीक से पढ़ता या सिर्फ पढ़ता तो भी समझ जाता मुसल्लम ईमान क्या होता है। आपको समझाने के लिए कि एक गैर मुसलमान, एक क्रिश्चियन, एक ईसाई 50 साल की उम्र में कुरान शरीफ को और अच्छी तरीके से समझने के लिए 50 साल की उम्र में अरबी जबान सीखता है। मैं जानता हूं कि हम सब डॉक्टर मॉरिस बुकेल की तरह जज्बा नहीं रखते होंगे, लेकिन अगर हम अरबी जबान नहीं जानते तो कम से कम कुरान मजीद का तर्जुमा तो पढ़ सकते हैं। मौलाना अब्दुल मजीद दरियाबादी फरमाते हैं कि सारी दुनिया में सबसे मुश्किल किताब जिसका तर्जुमा हो सकता है वो है कुरान मजीद। कुरान मजीद सारी दुनिया में सबसे मुश्किल किताब है जिसका तर्जुमा हो सकता है, क्योंकि कुरान मजीद की जबान अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से है और एक बेहतरीन जबान है, एक मौजज़ा है। कुरान मजीद की एक ही आयत एक इंटेलेक्चुअल, एक ज़हीन आदमी को मुतासिर करती है और वही आयत एक आम आदमी को मुतासिर करती है। ये खूबी है कुरान मजीद की। और कई अरबी अल्फाज उसके 50 से ज्यादा मानी होते। एक कुरान मजीद की आयत के कई मानी होते। इसीलिए ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की आखिरी किताब सबसे कठिन किताब है, सबसे मुश्किल किताब है जिसका तर्जुमा हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कई उलमा ने, कई मुफस्सरीन ने कुरान मजीद का तर्जुमा दुनिया के कई जबानों में किया। जितने मेजर लैंग्वेजेस है, जितने सबसे ज्यादा बोली जाने वाली दुनिया के जमाने हैं, उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद का तर्जुमा हो चुका है। अगर हम अरबी जबान नहीं जानते, हमारा फर्ज है कि कम से कम हम कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़े, उस जबान में पढ़े जिस जबान पे आपको महारत है। अगर आपको उर्दू पे महारत है तो कुरान मजीद का तर्जुमा उर्दू में पढ़िए। अगर आपको कश्मीरी पे महारत है तो कश्मीरी में पढ़िए। अगर आपको अंग्रेजी पे महारत है तो अंग्रेजी में पढ़िए। अगर आपको मराठी पे महारत है तो मराठी में पढ़िए। लेकिन कम से कम कुरान मजीद का तर्जुमा जरूर पढ़िए। हम मुसलमान अक्सर बहाने बनाते हैं कि हम बहुत बिजी हैं, हम बहुत मसरूफ हैं। हम मसरूफ है हमारे तिजारत में, हम मसरूफ है पढ़ाई में, स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में। हम मसरूफ है क्योंकि हम काम पे जाते हैं। हमारे पास कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ने के लिए टाइम नहीं है। हम सभी जानते हैं कि जो भी वक्त हम स्कूल में लगाते हैं या कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में, हम सैकड़ों किताबें पढ़ते हैं और कई किताबें हिफ्ज कर लेते हैं। एग्जामिनेशन में बैठने के पहले कई किताबें हम हिफ्ज कर लेते हैं। क्या हमारे पास कुरान मजीद पढ़ने का टाइम नहीं है? अगर आप कुरान मजीद पढ़ेंगे, उसका तर्जुमा चंद दिनों में आप पढ़ सकते हैं। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस है तिरमिज़ी की, कि जो कोई 3 दिन से कम वक्त में कुरान मजीद पढ़ता है वो कुरान मजीद को समझ के नहीं पढ़ता। तो अगर आप सुकून से पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह कम से कम 7 दिन में कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ सकते हैं। अगर आप रोज एक जुज, एक पारा पढ़ेंगे तो 1 महीने में आप कुरान मजीद खत्म कर सकेंगे। और जो डिग्री आप हासिल करते हैं स्कूल जाके, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज जाके, ये डिग्री आपको इस दुनिया में फायदा पहुंचा सकती है, नहीं भी पहुंचा सकती है। क्योंकि हम जानते हैं कई डिग्री वाले बेकाम हैं, उनके पास काम नहीं है। लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला वादा देते हैं कि अगर आप इस कुरान को समझ के पढ़ेंगे तो आपको आखिरत में ही नहीं लेकिन इस दुनिया में भी इंशाअल्लाह फायदा होगा।
اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 1 اور 2 الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. الف لام میم یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں جو تقوی رکھتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کئی آیت میں فرماتے کہ اس قرآن مجید میں آپ کے لیے کئی فائدے ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ کا کوئی قریب دوست فرانس سے آتا ہے اور آپ کے ساتھ کشمیر میں اس کشمیر کو دیکھنے کے لیے آتا ہے کیونکہ وہ سنا ہوتا ہے کہ کشمیر دھرتی کے اوپر ایک جنت جیسی چیز ہے. جو جنت اللہ تعالیٰ قرآن میں ذکر کرتے ہیں وہ تو کئی اچھی ہے, لیکن اگر اس دنیا میں آپ جنت دیکھنا چاہتے ہیں تو کشمیر کی سیر کرو, کشمیر کو دیکھو. تو آپ کا ایک قریب دوست فرانس سے آتا ہے اور کشمیر کی سیر کرتے ہوئے اننت ناگ اسلام آباد بھی آتا ہے اور آپ کے ساتھ ایک ہفتے ساتھ میں گزارتا ہے, آپ کے گھر میں رہتا ہے, آپ کا بہت قریب دوست ہے. ایک ہفتے آپ کے ساتھ رہتا ہے, پھر کشمیر گھومتا ہے, پھر واپس چلا جاتا ہے. وہ دوست اس کو فرینچ زبان پہ مہارت ہے, اردو زبان کچھ ٹوٹی پوٹی انداز سے آپ سے گفتگو کر لیتا ہے, لیکن اس کو مہارت ہے فرینچ میں. وہ جب اپنے گھر واپس لوٹ جاتا ہے فرانس سے خط لکھتا ہے آپ کو, لیکن فرینچ میں لکھتا ہے. آپ جب خط کھولتے ہیں آپ کو فرینچ نہیں پتا تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ کو جب آپ کا قریب دوست فرینچ میں خط لکھے گا اور آپ کو اس کو پڑھنے نہیں آئے گا, آپ اس کو سمجھ نہیں سکیں گے, تو آپ کیا کریں گے, آپ کیا کریں گے, آپ کسی سے اس خط کا ترجمہ کریں گے. آپ ڈھونڈیں گے وہ شخص جو فرینچ جانتا ہے تاکہ وہ آپ کو اپنے دوست کا خط کا ترجمہ کر سکتا ہے, کیونکہ آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے قریب دوست نے آپ کو خط میں کیا لکھا. آپ کوئی بھی حالت میں اس خط کا ترجمہ کریں گے اور جاننا چاہیں گے کہ آپ کے دوست نے آپ کو کیا لکھا. کیا آپ کا فرض نہیں ہوتا کہ آپ جاننا چاہیں گے آپ کے خالق, آپ کے رب اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے آخری پیغام قرآن مجید میں کیا لکھا ہے آپ کے لیے. آپ جب اپنے دوست کا خط ترجمہ کرنے کے لیے محنت کریں گے, کیا آپ کا فرض نہیں بنتا کہ آپ جانیں آپ کے خالق, آپ کے رب, آپ کے اللہ سبحانہ و تعالی نے آپ کے لیے کیا پیغام لکھا. ہمیں قرآن شریف کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ قرآن مجید کا ترجمہ ہو چکا ہے. آپ کو صرف ہدیہ پہ مارکیٹ میں جا کے لینا ہوگا, اور ساری جتنی اہم زبان ہیں ساری دنیا میں الحمدللہ ان زبانوں میں قرآن مجید کا ترجمہ ہو چکا ہے. ہمیں قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنا چاہیے وہ زبان میں جس زبان میں آپ کو مہارت ہے. اور اکثر ہم مسلمان سمجھتے ہیں کہ یہ قرآن صرف مسلمانوں کے لیے ہے اور یہ قرآن مجید غیر مسلمانوں کو نہیں دینا چاہیے. یہ ہماری غلط فہمی ہے, ہمارا وہم ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن شریف میں سورہ ابراہیم میں سورہ نمبر 14 آیت نمبر 1 الف لام را, یہ کتاب نازل کی گئی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ تاکہ وہ ساری انسانیت کو اندھیرے سے روشنی میں لے آئے.